तारुल कादरी साहब ने वो मोबाइल पकड़ा तो बड़े भागते हुए, हाँ मुझे पता था मुझे ही कॉल करेंगे, मेरे अलावा चॉइस कोई नहीं। तो ये कार्ड रूम में नहीं गए, ये इतने एक्साइटेड थे कि ये वॉशरूम में घुस गए। देयर इज समथिंग रॉन्ग इन इस्लामाबाद। मैं कहा जी क्या रॉन्ग? उन्होंने कहा 111 ब्रिगेड मूव हुई। बशीर तो नहीं निकला, अंदर एक बशीरा निकल आया। उन्होंने अपनी गन सीधी की और ऐसे करके किया, बोल्ट उसका किया। 12 अक्टूबर 99 के साथ ज़ाहिर है पाकिस्तान में ये वाक़या हुआ है तो बहुत सारे लोगों की यादें हैं, लेकिन मेरी जो याद है वो ये है कि खालिद खरल मरहूम पीपल्स पार्टी के लीडर थे और उनके साथ थे चौधरी अहमद मुख्तार साहब। इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी लाहौर प्रेस क्लब में, 4 बजे का टाइम था। तो वहाँ पर उसको कवर करने के लिए मैं गया तो कोई अमूमन प्रेस कॉन्फ्रेंस आप जानते हैं थोड़ी 4 बजे का टाइम है तो 4 बजे नहीं शुरू होती, कोई 4:15 15-20 मिनट आगे पीछे हो जाते। मैं जब वहाँ पहुँचा तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही खालिद खरल साहब उठे और बाहर आ गए। और उस वक़्त फ़ोन जो थे मोबाइल, वो एक लंबा सा फ़ोन होता था उनके पास, वो लेकर वो बाहर फिर रहे थे। तो मैं उनके पास गया तो मैं कहा खालिद खरल साहब, हम उन्हें के कहा करते थे, तो मैं के इज़ एवरीथिंग ओके, आप यहाँ पर हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस थल्ले छड़े कुत्ते आ गए। तो उन्होंने कहा कि गौहर बट देयर इज़ समथिंग रॉन्ग इन इस्लामाबाद। क्या रॉन्ग? उन्होंने कहा 111 ब्रिगेड मूव हुई। अच्छा, अब सच्ची बात है मुझे उस वक्त 111 ब्रिगेड का मतलब नहीं पता था। मैं झूठ नहीं बोलना चाहिए था, सच्ची गल कर मुझे नहीं पता था। अभी मुझे जर्नलिज्म में आए आप समझ लें 7-7.5 साल हुए, तो मुझे इतना नहीं पता था। तो खैर इस दौरान रुमान एहसान साहब जो हैं, मैं सिगरेट ला के आप साइड पे हो गया। मैं क्या पता नहीं की गल्ला करी जरे बाबा। इतनी देर में रुमान एहसान साहब मरहूम अल्लाह ताला उन्हें गरीके रहमत करे, जंग के बड़े अच्छे रिपोर्टर थे, वो आए। तो उन्होंने मुझे कहा कि तू इतने फिरना पे खबर की थी? मैं कहा यार वो के बाहर है गया तो वो कह रहे 111 ब्रिगेड मूव हुई। मैंने कहा की कह रहे हैं तू? मैं कहा जी मैं जो सुने तुम उस्ताद जी वही दस रहे हैं। उन्होंने कहा अच्छा, गवर्नर अफजा मार्शल लग गया। अब ये 4:30 से आप समझ लें कोई 5 बजे के करीब का टाइम हो गया। इस दौरान मैंने मोटरसाइकिल निकाली तो सीधा गवर्नर हाउस के मेन गेट पे जो माल वाली साइड है वहाँ पर चला गया। तो वहाँ चूँकि गवर्नर हाउस मेरी बीट थी तो मैंने वहाँ पर जाके, अब मुझे नाम एक्चुअली भूल गया है उस चौकीदार का जो वहाँ पर होता था, तो से फ़र्ज़ कर लें बशीर, ऐसी नाम रख लें, वैसे कोई और नाम होगा मुझे याद नहीं है। तो मैंने आवाज़ दी बशीर दरवाज़ा खोलो। पहले भी ऐसे होता था, हम जाते थे आवाज़ देते थे, वो शक्ल देखता था, आओ जी भट्ट साहब। 8-10 तो टोटल रिपोर्टर हुआ करते थे उसके शहर में, एक बीट को कवर करने वाले। तो जब आवाज़ दी तो बशीर तो नहीं निकला, अंदर एक बशीरा निकल आया। मतलब वो काफ़ी हाइट थी उनकी और वो फौजी कोई थे, स्पाई होंगे या हवालदार होंगे, मुझे नहीं पता उनका एग्जैक्ट क्या था। तो हाथ में उनकी गन थी, उनके साथ ही एक कैप्टन साहब भी बाहर आए। अच्छा, अब जब मैं ये वहाँ पर मौजूद हूँ तो उस दौरान मुजम्मल सोहरवर्दी बड़े मरूफ आदमी हैं, वो भी थे। उनके पास गाड़ी थी उन दिनों में, शराड़ थी, और साथ मोहसिन गुराया साहब हमारे प्रेस क्लब के सदर भी रहे हैं, वो थे। 2-3 फोटोग्राफर थे जो कि दूर चौक में छुप के तस्वीर उतारने की कोशिश कर रहे थे। एक मोहसिन शफ़ो, एक थे साथ उनके राहत डार साहब, और एक थे खालिद चौधरी। खालिद चौधरी राइटर्स के लिए हेल्प करते हैं, ये AP के लिए करते हैं। राहत डार साहब दी न्यूज़ के हैं, और मोहसिन शफ़ो पाकिस्तान का वन ऑफ द बेस्ट फोटोग्राफर, उसको कई बार अवार्ड मिला, राइटर से भी मिला है, BBC ने भी दिया है, तो वो थे। अच्छा, अब मैं उन्हें आवाज़ें दे रहा हूँ कि यार क्या हो, डरते कर नहीं पे हो। अच्छा, मुझे अब उस वक़्त तक मुझे कोई सेंस नहीं है कि मैं जहाँ पे जा रहा हूँ वो जगह क्या है। तो वो कैप्टन साहब ने मुझे कहा कि किससे मिलना है जेंटलमैन आपने? तो मैं कहा सर इतने बशीर होंदा है। तो उन्हें अगो मन जवाब दिता कि जेंटलमैन इट्स बेटर टू लीव। और साथ ही वो जड़ा बशीरा जिसका मैंने नाम रखा है वो स्पाई साहब का, वो काफ़ी उनकी हाइट थी, उन्होंने अपनी गन सीधी की और ऐसे करके किया, बोल्ट उसका किया। तो फिर वो गाड़ी रिवर्स हुई, तो समझे मेरी मोटरसाइकिल भी रिवर्स ही हुई। ठीक है, दौड़ लग गई। खैर थोड़ा सा मैं आगे गया हूँ तो यहाँ पर एक मुझे फौजी ट्रक मिला और एक साथ जीप मिली जिसमें एक मेजर साहब बैठे हुए थे। तो मेजर साहब ने मुझे कहा कि जवान मुझे रास्ता बताओ ईडन सेंटर पहुंचने का।
وہ موبلنگ کا ایکچولی لاہور میں جو مین اس وقت انسٹالیشنز تھیں وہ ایڈن سینٹر میں تھیں، اور یہ پاکستان اخبار کے بالکل ساتھ تھا جیل روڈ کے اوپر۔ جیل روڈ اس وقت شہباز شریف صاحب نے نئی بنائی تھی، اور اس میں کوئی یو ٹرن نہیں تھا، یعنی اگر آپ مزنگ چنگی سے انٹر ہوں تو آپ کو پھر گلبرگ سے جا کے یو ٹرن لینا پڑتا تھا۔ تو وہ چاہ رہے تھے کہ جلد سے جلد وہاں پر پہنچیں، تاکہ وہ جو کنیکشنز تھا موبلنگ کے وہ انہوں نے جیم کرنے تھے، جا کے اس کو سسٹم کو بند کرنا تھا۔ تو میں نے ان سے کہا کہ جی آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ماشاء اللہ لگ گیا؟ تو انہوں نے کہا ہاں لگ گیا، تو اب چلو مجھے لے کے۔ میں کہا جی ٹھیک ہے۔ اب میں ظاہر ایسی لوری ہیں، ہمیں کئی راستے پتہ ہیں، تو میں ان کو کچا لارس روڈ نالے کے ساتھ سے لے کر وہاں پر پہنچ گیا۔ جب میں وہاں پر پہنچا تو اب میں رپورٹر تھا، میرے ذہن میں تھا کہ یہ تصویر بننی چاہیے، انہوں نے کرنا کیا ہے مجھے اندازہ تھا۔ تو میرے فوٹوگرافر ہیں عمر شریف صاحب، ابھی بھی وہ پاکستان اخبار میں ہیں، تو وہ وہاں سے اندر سے باہر آ رہے تھے پاکستان اخبار سے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ عمر نس فوج آ گئی، ماشاء اللہ لگ گیا۔ کہندا کتھے؟ میں کہا ایڈن سینٹر ویچ جا کے کی اول ہویا۔ اچھا وہ انٹر سینٹر میں انٹر ہوئے ہیں، تو انہوں نے جا کے جیسے فوجی جاتے ہیں، جب کو ہوتا ہے ظاہر ہے وہاں پر آپ جا کر کوئی قبضہ کرن جاؤ تو پھر مطلب پیار میں بندہ تو قبضہ نہیں نہ ہوتا، تو وہ اس طرح سے ہو رہا تھا۔ عمر شریف نے تصویر بنانی شروع کی، میں موٹر سائیکل کھڑی کر کے تو واپس آ رہا تھا، سٹوری کے چکر میں تھا میں کہ میں آنکھوں دیکھا حال بیان کروں گا۔ تو میں جب وہاں پر پہنچا تو عمر شریف صاحب کا بیگ کہیں، کیمرہ کہیں، تو عمر شریف صاحب کہیں، ان کو مار پڑ رہی تھی، فوجی ان کو مار رہے تھے۔ میں نے ان میجر صاحب سے کہا کہ سر وہ ہمارا فوٹوگرافر ہے، تو ان کا بھاگ جاؤ یہاں سے۔ میں کہا ہے کی واقعہ ہو گیا؟ خیر ایک اسی دن کی ایک اور بڑی زبردست بات ہے، طاہر القادری صاحب بڑے ایک معروف سکالر بنتے ہیں۔ اچھا وہ سکالر صاحب جو ہیں اس دن انہوں نے ایک پریس کانفرنس رکھ لی، کوئی 7:30-8 بجے قریب اطلاع آ گئی، ہم پریس کانفرنس کور کرنے چلے گئے۔ اب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ موبلنگ کا دفتر میں اپنے ہتھوں سیل کرا کے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا اب وہاں پر گئے تو پریس کانفرنس ابھی شروع ہونی تھی، تو اس سے پہلے ایک ان کے طاہر سندھو نام کے ایک PRO ہوا کرتے تھے، وہ بھاگتے ہوئے آئے۔ ان کا سر GHQ سے کال آ گئی، GHQ سے کال آ گئی۔ اب ہم پریشان کہ یار اتنے سارے سگنل جیم نے، ایک کیڑی موبائل تے کال آ گئی۔ تو طاہر القادری صاحب نے وہ موبائل پکڑا تو بڑے بھاگتے ہوئے، ہاں مجھے پتا تھا مجھے ہی کال کرے گی، میرے علاوہ چوائس کوئی نہیں، اس طرح بات کرتے ہوئے انہوں نے موبائل پکڑا تو بڑی سپیڈ کے ساتھ ہال سے باہر نکلے۔ اور پریس کلب میں اگر آپ لاہور پریس کلب جائیں تو وہاں پر آپ کو نثار عثمانی ہال کے باہر ساتھ ہی بالکل ایک کارڈ روم ہے اور اس کے ساتھ ہی واش روم ہے۔ تو یہ کارڈ روم میں نہیں گئے، یہ اتنے ایکسائٹیڈ تھے کہ یہ واش روم میں گھس گئے اور وہاں پر جا کے کسی سے بات کرے۔ اسی پیچھے چلے گئے، خیر پتہ نہیں انہوں نے کیا بات کی کیا نہیں کی، آواز ہمیں نہیں آئی۔ لیکن جب یہ واپس آئے تو میں نے ان سے کہا، میں کہا سر سارے جیم ہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں یہ ہمارا اسپیشل لنک ہوتا ہے یار، آپ کو نہیں پتا۔ تو یہ اس طرح کے واقعات ہیں۔ تو وہ جو کہا جاتا ہے نا، وہ امین صاحب سیکٹری امین صاحب تھے کہ انہوں نے 6:35 پر کہا آپ کو اترنے نہیں دیا جائے گا۔ وہ پوری ایک سیریز ہے کہ جب پرویز مشرف صاحب واپس آ رہے تھے سری لنکا سے تو جہاز کو کب بتایا گیا کہ آپ کو اترنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ وہ باتیں اپنی جگہ پہ، 6:30 کا ٹائم نہیں سی، مینوں 4:30 پتہ لگ گیا سی کہ